आमिर साहब, इसहाक डार का एक सामने आया, बीबीसी को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, बहुत ही हार्ड सवालात उनसे किए गए हैं, उन्होंने कुछ बातें भी की हैं। वो एक जिसको मैं पॉइंट आउट करना चाहूंगी, इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि मेरी सिर्फ पाकिस्तान में एक जायदाद है, इसके अलावा और कौन कौन से झूठ बोले हैं उन्होंने? इसहाक साहब का कोई ऐसी नई चीज नहीं है जो हमें पता नहीं थी, मगर ये है कि भूल गए हुए थे काफी अर्से से, क्योंकि वो गायब थे और वो इंटरव्यू देते थे, सिर्फ अपने मंजूर नजर को लोगों को देते थे और वो बड़े ही उनसे मुस्बत सवाल किए जाते थे। और कभी मेरे या ये सामने जो साहब बैठे हुए हैं, इनके वो पंजाबी के लफ्ज़ है तरेटे चढ़ना, तरेटे, इनके तरेटे नहीं कभी भी चढ़े, ये बड़े समझदार रहे हुए हैं। वरना ये मैं समझता हूँ कि इसहाक डार साहब पिछले 30-40 साल की पाकिस्तान की अगर जवाल की कहानी या वो जो लॉस्ट डेकेड्स आप कह लें या कुछ भी कह लें, जो मनफी किरदार सबसे बड़ा जो है, जो कि पाकिस्तान की बहुत सारी खराबियों का प्राइम सस्पेक्ट और जिम्मेदार है ना, उसका नाम है इसहाक डार। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तो उन्होंने नायल भी हो गए, जेलें भी काट ली, उनकी बेटी भी जेल में चली गई, उनका सारा ख़ानदान जो है मुकदमे भी भूल रहा है और जेल भी काट रहे हैं। मगर इनके ऊपर ये एक दफ़ा जेल में गए थे, हुदैबिया के केस में पकड़े गए थे जब इनकी 99 में गवर्नमेंट गई है। ये चंद हफ्ते भी प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर गए और इन्होंने हुदैबिया में जो कुछ लिख दिया है वो इनकी शख्सियत की, इनके किरदार की जो है ना असल वो कहानी दिखाते हैं। उस तरह ये बड़ा इंप्रेशन देते हैं कि ये बड़े पारसा हैं, बड़े नेक आदमी हैं, और पारसाई की इनकी दास्तान तो वो जो बम है ना, वो तो हमारी भी मेमोरी भी किस दिन फाड़ेंगी कि इनकी कितने पारसाई हैं। मगर वो एक जाली जो है ना कि इनके अंदर एक मुनाफिकत है कि फॉर एग्जाम्पल ये बहुत नज़र आते हैं कि जनाब ये बहुत ज़्यादा मुजाहरा शुजानों पे जाते हैं, मगर इन्होंने दाता गंजबख्श की जो ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी जो तंजीम बनी होती है, उसके बड़े ये वहाँ भी और बरी इमाम सरकार में यहाँ भी ये बड़े उसके अंदर एक्टिव नज़र आते थे। मगर इन्होंने दाता दरबार का नाम भी बेचने पे नहीं छोड़ा। इनकी जो हजवेरी फाउंडेशन बनाई गई थी, ये मैं नहीं कह रहा, इनके अपना जो इन्होंने हुदैबिया के अंदर जो बयान हल्फी दिया था उसमें ये सारी ये स्टोरी है कि किस तरीके से, कभी वो पढ़ ले दोबारा लोगों को भूल गया है कि क्या उसके अंदर इन्होंने इकरार किया हुआ है कि किस तरह इन्होंने अपने मोहसिन लोगों को, वो जो फैमिली थी लंदन में, उसको धोखा दिया, किस तरह जाली टीटियों के जरिए नवाज शरीफ है पूरे खानदान की औरतों के पैसे बेचते रहे, कैसे इन्होंने दाता दरबार का नाम गलत हजवेरी फाउंडेशन करके मनी लॉन्ड्रिंग की, वो सब इकरार उसके अंदर मौजूद है। और वो जो था, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर एक बहुत बड़ा ब्लॉट है कि सुप्रीम कोर्ट के बार बार कहने के पैनमा में बावजूद कि इसको खोला जाए तो वो नहीं खोला गया। और ये टेक्निकल ग्राउंड पे कि जी टाइम लैप्स हो गया है, हालांकि इस पे एतजाज हसन जैसे बहुत बड़े लोगों का ख्याल है कि जो जुर्म होता है वो टाइम लैप्स नहीं हो सकता, उसकी कोई वक्त की कदर नहीं है, जो कि अभी भी मैं समझता हूँ कि हमेशा इस तरह के केसेस नई एविडेंस की रोशनी में दोबारा खुल सकते हैं, हुदैबिया करना चाहिए। पर ये वो सारी बातें हैं जो कि दोबारा हमें याद करा दी गई हैं। और आज मैं देख रहा था कि ऑफ कोर्स पीटीआई का भी है कि बीबीसी पे इनको बड़ी शिकायत रहती थी कि बीबीसी जो है ना बहुत पीटीआई के खिलाफ है। तो आज हर कोई जो है हार्ट टॉक हो गई है, तो हर कोई पीटीआई वाले सारे अब कोट कर रहे हैं कि देखें जी ये बीबीसी ने ये कमाल कर दिया जो है। बाकी दूसरी तरफ से हमारे मीडिया में मैं देख रहा था, सिर्फ एक सेक्शन ऑफ मीडिया में इसहाक डार का ये दिखाया जा रहा है, बाकी या तो दिखाया नहीं जा रहा, टोटली इग्नोर कर गए, या फिर कुछ लोग इसकी जो है ना इसकी डिफेंस के अंदर प्रोग्राम आ रहे हैं कि नहीं जी देखें यूँ नहीं था, यूँ नहीं था। क्योंकि हमारे यहाँ क्या करें, वो पोलराइजेशन एक तो इतनी हो गई है, दूसरा इन्होंने जो हमदर्दों का टोला है नवाज शरीफ एंड फैमिली ने, फ़र्क है। पीटीआई वाले कोई हंस रहा था किसी दिन के उनके जो हमदर्द है ना वो बस हमदर्द हैं, इन्होंने तो माल पानी इतना खिलाया हुआ है कि इन्होंने वो जो डेकेड से जो लोग खिलाए हुए हैं वो नमक ही पूरा नहीं हो रहा, वो भी नमक पूरा कर रहे हैं। और आज आपको ज़्यादा जगह पे नहीं नजर आ रहा, सिर्फ 1-2 चैनल्स के अलावा ये बाकी टोटली इग्नोर किया जा रहा है। पर आज जो उन्होंने मजीद जो हार्ट टॉक के अंदर जो है, चूँकि एक तरीक़ाकार नून लीग का बन गया है कि वो दोहराते रहते हैं एक ही चीज़ कि जनाब हो हमें पैनामा के अंदर जो है ना उस पर कामा पे निकाला और कोई सबूत नहीं है, कोई नहीं है, तो वो झूठ कई दफ़ा सच बन जाता है।
ہمارے ایسے لوگ جو کہ حدیبیہ کو بھی فالو کرتے رہے، یہ کلاس صاحب نے بہت زیادہ میرے سے بھی بہت زیادہ ان کا کام ہے اس کے اوپر، پینما کو ہم فالو کرتے رہے، تو ہم یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی یہ کچھ باتیں کر رہے ہیں، آپ کا غصہ اسٹیبلشمنٹ میں اپنی جگہ وہ ٹھیک ہے، کچھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی ہے، مگر ان کے جو جرائم ہیں جو کہ یہ کنوکشن جن چیزوں پہ ہوئی بھی ہے وہ چھوٹے نہیں ہیں، وہ بہرحال موجود ہیں اس چیز کو، تو وہ چیزیں جو بھول گئی ہوئی تھی اس انٹرویو میں آج دوبارہ دکھائی گئی ہے، کیونکہ کافی زیادہ چیزیں ہیں، تو میں چاہ رہا ہوں باری باری کر رہے ہیں۔ پہلے جو انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے، یہ کلپ دکھوا دے، میرا تو ایک پلاٹ تھا، یہ ذرا دکھائے، اس کے بعد پھر کہا صاحب اور میں ایک گھر ہے پاکستان میں، صرف میرا ایک گھر ہے، ذرا کلپ پلے کیجئے گا۔ لندن میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے، پاکستان میں صرف ایک۔ مزے کی بات ہے کہ یہ جو بی بی سی انٹرویو میں جس طرح ان کا وہ قیمہ بنایا گیا ہے، ان کو یہ امید نہیں تھی، اس سے پہلے ان کے بیٹے علی ڈار نے وہ ٹویٹ کی ہوئی تھی کہ میرا باپ کا آج انٹرویو دیکھیے گا، آج وہ جو ہے نا پرخچے اڑا دے گا، تو یہ پرخچے اڑے ہوئے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب، میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ نواز شریف کی زوال کی سب سے بڑی وجہ اور اس ملک کی اکانومی کی زوال کی سب سے بڑی وجہ پچھلے 30-40 سال میں سنگل بندہ اگر ہے وہ اسحاق ڈار صاحب ہیں، اور اس لیے کہ نواز شریف نے ان کو ٹھیکے پہ دی ہوئی تھی، یہ جو پچھلی دفعہ بھی کامرس اور فائنانس کے منسٹر بھی تھے، اس دفعہ کوئی 53 ایک دفعہ صاحب نے میں نے گنی تھی، 84 ٹوٹل کمیٹیز، تنظیمیں اور وزارتیں، جس میں داتا دربار اور بڑی امام کی کمیٹیز کے لنگر کے بھی یہ سربراہ تھے۔ یہ ہر چیز میں ہر چیز کا علاج جو تھا نا، نواز شریف صاحب کو اگر ناک میں درد ہو گیا یا کوئی دیگوں کا مسئلہ سے لے کے ملک کا ہر مسئلہ جو ہے نا، اس کا علاج جو تھے نا وہ اسحاق ڈار تھے، اور وہ 1 سال چھٹی پہ رہے، 4 سال جو انہوں نے حکومت گئی، اور 3 سال بھی نہ کیبنٹ تھی، سب کچھ ان کو دیا ہوا تھا۔ سو یہی شخص ہیں جو کہ ٹوٹلی سارا کچھ رن کرتے رہے ہیں، اور کتنی ڈھٹائی سے یہ جھوٹ بول رہے تھے کہ ان کا خیال ہے کہ باہر لندن میں تو وہ بی بی سی والے ان کو نہیں پتا کہ پاکستان کی کیا ریالٹی ہے کلیئرلی، جبکہ یہ کلاس صاحب زیادہ تفصیل بتائیں، میں کوئکلی ذرا اس کا رن ڈاؤن بتا دیتا ہوں کہ یہ جو جے آئی ٹی رپورٹ کے اندر جو حدیبیہ کا پہلے میں بتا چکا ہوں ذکر، جے آئی ٹی رپورٹ کے اندر جو ان کا انہوں نے خود اقرار کیا ہوا کہ انہوں نے جو ہے اس کی تفصیل کا سب بتائیں گے کہ 83 کروڑ روپیہ ان کا نکلا تھا، جو کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ جناب وہ پہلے اس کو قرض حسنہ دے دیا، پھر اسے واپس لے کے جو ہے نا وہ واپس بھیجتا رہا، منی لانڈرنگ ہو رہی تھی، تو یہاں پہ جائیدادیں لکھی، جو ان کی جائیدادوں کی جو لسٹ ہے اس کے اندر 52 فلیٹ ان کے بیٹے نے اقرار کیا تھا ٹی وی کے اوپر کہ جناب دبئی میں ان کے بیٹے کے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ جو اس لسٹ کے اندر جو ہے ان کا جو موجود ہے وہ اس کے اندر آ جاتا ہے جی، گلبرگ کا گھر ہے جو کہ کنفسکیٹ ہو گیا، 3 پلاٹ ہیں الفلاح ہاؤسنگ سوسائٹی میں، 6 ایکڑ کا جو پلاٹ ہے اسلام آباد میں، 2 کنال کا پلاٹ ہے پارلیمنٹیرینز انکلیو میں، 1 جی سینٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ اسکیم میں، اور 2 کنال کا ایک اور پلاٹ اور 9 مرلہ کے اسلام آباد، اور 6 گاڑیاں ہیں۔ یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ میں ان کی آئی ہوئی ہیں، اور ان کے ٹیکس اس میں دیکھ رہے تھے، اس کے اندر بھی جنہوں نے صرف 6 ایکڑ کا جو ملوڈ کا پلاٹ ہے وہ لکھا ہوا، وہ بھی کہا جی بیٹے کو میں نے وہ کر دیا ہوا۔ تو یہ تو ان کی بے تحاشا جائیدادوں کی تفصیل ہے، اور کافی ساری ہے، بٹ پہلے کلاس صاحب کو بتا دیں کیا ڈیٹیلز ہیں ان کے؟ سب سے زیادہ اس میں سے آدھی جو جائیدادوں کی تفصیل ہے یہ نکال کے لائے ہوئے ہیں۔